बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीरा सीरीज़ के आज के लेक्चर में हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत मुबारका का जिक्र करेंगे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि मोमिनीन को ये फरमा दीजिए कि वो मदीना की तरफ हिजरत करें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोमिनीन को हुक्म दिया कि वो मदीना की तरफ हिजरत करें, क्योंकि पहले बैत अक़बा ऊला और बैत अक़बा सानिया में हालात काफ़ी साजगार थे मदीना की तरफ जाने के लिए। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोमिनीन को हिजरत की तरफ मदीना की तरफ हिजरत का हुक्म दिया। और यके बाद दीगरे मुसलमान जैसे तैसे चोरी छुपके कोई एलानिया मदीना की तरफ हिजरत करने लगे और कसीर तादाद में मुसलमान मदीना की तरफ हिजरत कर गए। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर्स का इतनी बड़ी कसीर तादाद में मदीने की तरफ जाना ज़ाहिर है मुशरिकीन मक्का को बहुत नागवार गुजर रहा था, क्योंकि मदीना दिफाई लिहाज से भी और माशरती लिहाज से, मुआशी लिहाज से ख़ास तौर पे बड़ी अहम शाहराह थी। शाम की तरफ सारी तजारत होती थी मक्का की, और इनके तकरीबन 2.5 लाख दिनार की सालाना तिजारत होती थी। उनको पता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके फॉलोअर्स के मदीना में जाने का क्या मतलब है, इसलिए वो बड़े परेशान थे और उन्होंने दारुन नदवा में एक इजलास मुनाकिद किया, जिसमें उन्होंने 3 तजावीज़ पर गौर व खोज किया। एक तो ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुल्क बदर कर दिया जाए, दूसरा ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैद कर लिया जाए, और तीसरा ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माज़ल्ला जान से ख़त्म कर दिया जाए। ये जो तीसरी वाली तजवीज़ थी, इस पे अमल दरामद करना उनको ज़्यादा लगा कि ये ज़्यादा बेहतर है। तो ये तजवीज़ जो है अबू जहल की तरफ से आई थी, और अबू जहल ने ये तजवीज़ दी थी कि सारे कबीले जो हैं मिलकर उनके एक एक नौजवान को शामिल किया जाए और यकबारगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमला कर दिया जाए। इस तरह आपका खून कई कबाइल में बढ़ जाएगा, और बनो हाशिम के लिए ये पॉसिबल नहीं रहेगा कि हर कबीले से जंग करें, लिहाजा वो दियत या खून बहा लेकर बैठ जाएंगे। तो ये तजवीज़ उनको बड़ी भली मालूम हुई। इस तरफ ये तजवीज़ कर रहे थे, ये मकर कर रहे थे, उधर अल्लाह ताला अपनी बेहतरीन तजवीज़ कर रहा था, और इनको यह मालूम नहीं था कि हमारे साथ क्या होने वाला है। उसी दिन जिस दिन ये तजवीज़ पेश की गई थी, उस दिन रात को इन्होंने इस तजवीज़ पे अमल दरामद करवाना था, जब अल्लाह ने हज़रत जिब्रील अमी के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत का हुक्म दे दिया। उसी रात जिब्रील अमी तशरीफ़ लाए और आपको अल्लाह का पैगाम पहुँचाया। तो आप हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर के पास दोपहर के वक्त तशरीफ़ ले गए और उनको अल्लाह के हुक्म से आगाह किया। वो ऑलरेडी जो करने थे और उन्होंने ज़रूरी तैयारियां मुकम्मल की हुई थी, लिहाजा हिजरत के लिए रात का वक्त मुकर्रर हुआ, और ऐन निस्फ शब जब होनी थी, तब कुरैश ने यकबारगी आप पे हमला करना था। कुरैश ने शाम से ही आपके घर का घेराव कर लिया था, ताकि आप कहीं बाहर तशरीफ न ले जा सकें। खड़े थे सब कबीलों के लोग, और जिस तरह से उन्होंने सोचा था उस पर अमल दरामद करने के लिए वो बेचैनी से इंतज़ार कर रहे थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी सफ़े चीर कर उनके ऊपर एक मुट्ठी रेत डालते हुए निकल गए, और अल्लाह ताला ने उनको खबर तक ना होने दी। उनकी आंखों पे सट्टा तारी हो गया, और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख ना सके। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से निकल गए, तो वहाँ पे किसी अजनबी शख्स ने आके उनसे पूछा कि आप लोग सब किसका इंतज़ार कर रहे हैं। उन्होंने कहा मोहम्मद का। तो उसने कहा कि आप ना काम हो ना मुराद हुए, वो तो कब के चले गए आप सब के ऊपर मट्टी डाल के। तो सब ने अपने सरों को झाड़ा, तो उनके सरों पे मट्टी थी, और उन्हें पता ही नहीं चला, उन्हें यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये क्या हुआ। सुबह हज़रत अली उल मुर्तज़ा आपके बिस्तर पे सोए हुए पाए गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली उल मुर्तज़ा को इसलिए छोड़ आए थे कि उन कुरैश मक्का की अमानतें आपके पास थीं। आपकी अमानत का ये आलम था कि उस रात भी, इतनी पुरखतर रात भी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमानतों की इस कदर फ़िक्र थी कि आप अपने प्यारे चचा के बेटे, अपने भाई हज़रत अली उल मुर्तज़ा को सिर्फ अमानतें वापस करने के लिए वहाँ पे छोड़ आए थे। इस तरह आधी रात के वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के मकान पे आप गए, और मकान की पिछली तरफ से ये दोनों हजरात मक्का से निकल गए। मक्का से आम तौर पे मदीना जाते हुए मक्का वाले शुमाल का रास्ता इख्तियार करते थे, शुमाल की तरफ से जाते थे, मगर ये दोनों जुनूब के रास्ते यमन की तरफ चले गए, और वहाँ कुछ किलोमीटर के फासले पर एक गार में उन्होंने क़याम किया, और वो गार तारीख़ में गार सौर के नाम से मशहूर है। गार सौर में ये दोनों हजरात 3 दिन और 3 रातें इन्होंने क़याम किया। जब मक्का से ये निकले थे, तो ये सितंबर
13 اور 14 کی درمیانی شب تھی اور 27ویں سفر تھی۔ 14 نبوی ہجرت کا سال ہے اور 622 عیسوی میں یہ لوگ نکلے۔ 3 دن تک وہاں قیام کیا۔ ادھر مکہ کے لوگوں کو جب یہ علم ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر صدیق اس طرح سے ان کے ہاتھوں سے نکل گئے ہیں، تو انہوں نے ہنگامی اجلاس بلایا اور ہر صورت میں طے کیا کہ انہیں کسی نہ کسی طرح گرفتار کیا جائے یا ان کو جان سے ختم کر دیا جائے۔ لہٰذا انہوں نے یہ اعلان کیا کہ ہر ایک کے بدلے میں 100 اونٹ دیے جائیں گے۔ کوئی شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور صدیق اکبر کو زندہ یا مردہ حالت میں ان کے پاس لائے گا تو اسے یہ انعام دیا جائے گا۔ مکہ کے لوگ سارے راستوں پہ انہوں نے پہرے بٹھا دیے اور بڑا آپ کی تلاش، دونوں حضرات کی وہ سب آپ کی تلاش میں لگ گئے۔ ادھر غار ثور میں حضرت ابوبکر صدیق جب پہنچے تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ مجھے پہلے جانے دیں، میں دیکھوں کوئی زہریلی چیز نہ ہو۔ انہوں نے غار ثور کو صاف کیا اور اپنے تہبند کے ٹکڑے کر کے اس میں جو سوراخ تھے ان کو بند کیا۔ ایک سوراخ رہ گیا جس میں انہوں نے اپنا پاؤں مبارک رکھ لیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب غار میں تشریف لے گئے تو آپ نے سیدنا صدیق اکبر کی گود میں آپ آرام فرما ہو گئے۔ حضرت صدیق اکبر کو وہ جو سوراخ تھا غار میں، اس سوراخ سے کسی سانپ نے ڈس لیا، تو آپ کو اس قدر تکلیف ہوئی مگر آپ نے اپنی تکلیف کو ظاہر نہیں کیا۔ اس تکلیف کی شدت سے آپ کی آنکھ سے آنسو ٹپک کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ گرا، تو آپ نے پوچھا کہ صدیق کیا معاملہ ہے؟ تو آپ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ اس ڈر سے کہ آپ کے آرام میں خلل نہ ہو میں نے آپ کو بتایا نہیں، مجھے کسی سانپ نے ڈس لیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لواب دہن آپ کے ایڑی پہ لگایا تو اسی وقت تکلیف چلی گئی۔ یہ 3 دن جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق نے اس غار ثور میں قیام کیا ہے، اس 3 دنوں میں حضرت ابوبکر صدیق کی پوری فیملی خدمت پہ لگی رہی۔ حضرت ابوبکر صدیق کے جو غلام تھے عامر بن فہیرہ، وہ رات کو بکریاں لے کے آ جاتے، اور حضرت عبداللہ بن ابی بکر بھی رات کو آ جاتے۔ سارا دن قریش کے ہاں جو مشورے ہوتے یا جو تجاویز پہ غور ہوتا یا جو کچھ حالات حاضرہ چل رہے ہوتے، وہ رات کو آ کے ساری خبریں بتا دیا کرتے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ عامر بن فہیرہ اپنی بکریاں لے کے آتے تو بکریوں کا دودھ بھی پلا جاتے، اور اس عبداللہ بن ابی بکر جب واپس جاتے تو ان کے قدموں کے نشان بھی بکریوں کے ریوڑ سے مٹ جاتے۔ تو یہ معمول 3 دن اسی طرح جاری رہا۔ تیسرے دن عبداللہ بن ارکس کی ڈیوٹی آپ حضرت صدیق اکبر نے لگائی ہوئی تھی، معاوضتاً یعنی اجرت دے کے اس نے مدینہ میں آپ کو پہنچانا تھا۔ یہ شخص ابھی اسلام پہ تو نہیں تھا مگر قابل اعتماد شخص تھا، اور یہ بہت سارے صحرائی راستوں کا واقف تھا۔ جو عام راستے ہوتے ہیں جن سے عام لوگ واقف ہوتے ہیں، اس سے ہٹ کے یہ کئی راستے جانتا تھا، اس لیے یہ 2 اونٹنیاں لے کے آیا۔ تو حضرت صدیق اکبر نے آپ کو اچھی اونٹنی، جو بہترین اونٹنی تھی وہ پیش کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں قیمتاً لوں گا۔ وہ اونٹنی جس پہ آپ سوار ہوئے اس اونٹنی کا نام قصوہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب ہجرت کرنی تھی اگلے دن، تو حضرت اسماء بنت ابی بکر بھی آپ کے لیے رات کو کھانا لے کے آئیں، اور لیکن کھانا باندھنے کا سامان بھول گئی، جس چیز کے ساتھ کھانا باندھنا تھا وہ بھول گئی۔ تو یہاں آ کے سخت پشیمانی ہوئی اور انہوں نے اپنا آزار بند نکالا اور اس سے کھانا باندھا اور اونٹ کے کجاوے پہ لٹکا دیا، اور آدھا آزار بند انہوں نے کمر پہ باندھ لیا، آدھے سے کھانا باندھ دیا۔ اس طرح سے وہ ذات النطاقین کے نام سے مشہور ہوئی۔ غار ثور میں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت صدیق اکبر نے قیام کیا، یہ جمعہ، ہفتہ اور اتوار کی راتیں یہاں پہ گزاری، اور پیر کے دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ کے لیے غار ثور سے روانہ ہوئے۔ انشاءاللہ اس سے آگے کے حالات ہم اگلے لیکچر میں ڈسکس کریں گے۔